हेलो रीडर्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो आज मैं आप लोगों के साथ एक बहुत अच्छा सा नावल लेके आई हूँ जो स्पेशली मैंने अपने यूट्यूब के लिए लिखवाया और आप लोगों के लिए लिखवाया है ताकि मैं अपने चैनल पे कुछ नया लेके आऊँ। तो ये नावल आप लोगों को कहीं पे भी नहीं मिलेगा, ये सिर्फ मेरे ही चैनल पर अवेलेबल होगा। और जो ये राइटर हैं इसका मैं पहले भी आप लोगों को बता चुकी हूँ। तो ये न्यू राइटर है और ये कोशिश कर रही हैं कि वो अच्छे से अच्छा लिखें। उन्होंने काफ़ी राइटर के जो है वो नावल पढ़े हैं, तब उन्होंने ये नावल मुझे अपना सेकंड नावल दिया है। फर्स्ट नावल पे आप लोगों का रिस्पॉन्स भी ठीक आया था, लेकिन ये वाला नावल उस नावल से ज़्यादा बेहतर है क्योंकि उन्होंने कहा था कि मैं मज़ीद मेहनत करूँगी और ये वाकई में नावल अच्छा है, एज डिफरेंस नावल है। और उम्मीद करती हूँ कि आप सबको ये नावल पसंद आएगा। और ये नावल आप लोगों को कहीं और पर नहीं मिलेगा, जिसने पढ़ना है यहीं पे आप लोगों को मिलेगा। तो राइटर का नाम और नावल का नाम आप लोगों को लास्ट पे पता चलेगा। अगर आप लोगों को नावल पसंद आता है तो अच्छा सा रिस्पॉन्स दें। तो चलिए अब हम इस नावल को पढ़ना स्टार्ट करते हैं। दूसरी बात कि ये न्यू राइटर हैं और आप लोग इनको सपोर्ट कीजिएगा। और अगर कोई गलती होगी हो तो या उसकी इमला की मिस्टेक हुई हो तो आप लोग प्लीज़ उसे इग्नोर कीजिएगा। तो चलिए अब नावल को पढ़ना स्टार्ट करते हैं। इस वक्त कमरे को सुर्ख गुलाबों से सजाया गया था। बड़ा सा कमरा जिसके दाएं जाने में एक बड़ी सी कुर्सी पड़ी थी जिस पर सफ़ेद रंग के पर्दे हवा की वजह से लहरा रहे थे और वही हवा कमरे में आ रही थी। रात की चांदनी कमरे में आकर एक अच्छा सा मायने खेज लम्हात को पैदा कर रही थी। कमरे में मौजूद हर एक बेशकीमती चीज़ से यहाँ रहने वाले के ज़ौक़ का बता रही थी। बड़े और खूबसूरत से बेड के दरमियान में अपना भारी और सुर्ख रंग का लहंगा फैलाए वो घूंघट निकाले अपने आने वाले लम्हात के बारे में सोच के बहुत ज़्यादा खुश थी। वो इतना ज़्यादा खुश थी कि लफ्ज़ों में बयान नहीं किया जा सकता था। आज इसके दिल की ख्वाहिश पूरी होने जा रही थी। जिसे इसने चाहा था उसे मिलने जा रहा था। इसकी उम्र ही क्या थी? 20 साल। 20 साल की उम्र में इस शख्स की मोहब्बत में गिरफ्तार हो गई थी। इसके अलावा वो इसे कुछ भी नज़र नहीं आया। यहाँ तक इसने अपने माँ बाप से भी इस शख्स की खातिर झगड़ा मोड़ लिया था। इसने अपने माँ बाप की एक भी नहीं सुनी। आंखों पर इस शख्स के प्यार की पट्टी बंधी हुई थी। इसके माँ बाप ने बहुत कहा कि वो तुम्हारे काबिल नहीं है, लेकिन कहते हैं ना कि प्यार अंधा है, और इसका भी यही हाल था। वो मोहब्बत में बुरी तरह गिरफ्तार हो चुकी थी। मुकाबिल शख्स भी शायद जानता था वो इस पर पूरी तरह दिल हार बैठी है और इसी बात का तो उसने फ़ायदा उठाया था। वो अपने ही ख्यालों में गुम बैठी अपने हाथों को आपस में मटोड़े नर्वस सी हो रही थी जब क्लिक की आवाज़ से अपने ख्यालों की दुनिया से बाहर आई। दिल जो पहले ही धड़क रहा था मज़ीद तेज़ रफ्तार में धड़कने लगा था। हाथ की हथेलियाँ पसीने से भीगने लगी थी। इसने गहरा सांस लेते खुद को पुरसुकून करना चाहा। दिल था ऐसे धड़क रहा था जैसे अभी बाहर आ जाएगा, बाहर आ जाएगा। वो कमरे में दाखिल हुआ। फूलों की खुशबू उसके नाक से टकराई थी। इसने भी गहरा सांस लेते अपने कदम आगे की जाने बढ़ा दिए थे और अपनी शेरवानी को उतार कर उसने दाएं जाने पड़े सोफे पर फेंका था। इसके चेहरे पर एक अजीब सी मुस्कुराहट थी, जैसे किसी को हासिल कर लेने का जुनून हो। वो ऐसा नहीं था कि उसकी हो गई है, वो जुनून सिर्फ इसे पा लेने का था, इसे अपने नाम रखने का था, इसे अपने नाम करने का था। इसने कितनी कोशिश की और आखिरकार वो कामयाब हो गया था। इसके जिस्म पर पूरी तरह वो अपना हक हासिल कर चुका था। अब इसके साथ जो मर्जी करता कोई भी इसे रोकने वाला नहीं था। वो जानता था वो अपने माँ बाप और बाकी सब कुछ छोड़कर पीछे आई है, क्योंकि इसको रुखसत करते वक्त इसके माँ बाप ने इसे रुख मोड़ लिया था। अब इस घर से इसका कोई लेना देना नहीं था। इसने भी अपने माँ बाप की बात नहीं मानी। अब वो अकेली थी सिर्फ इस शख्स के सहारे, लेकिन वो शख्स इसके साथ क्या करने वाला था वो कोई नहीं जानता था। मुझे उम्मीद नहीं थी कि तुम अपनी बीवी को मेरे हवाले कर दोगे। वैसे तुम जैसा इंसान मैंने अपनी ज़िंदगी में नहीं देखा। मुझे लगा था पहले तुम फ़ायदा उठाओगे, इसके बाद मेरे हवाले करोगे, लेकिन चलो कोई नहीं, मैं इस एहसान के लिए तुम्हारा ताउम्र एहसानमंद रहूँगा। कमरे में मौजूद दूसरे शख्स की आवाज़ सुनकर वो एकदम से घबराई थी। वो जो घूंघट निकाले बैठी हुई थी जल्दी से अपना घूंघट उलटते सामने देखा, जहाँ पर इसके शोहर के साथ एक और इंसान भी खड़ा था जिसे इसने आज तक नहीं देखा था। ये घर भी तो इसी शख्स का था। इसी के पैसों से तो वो दुल्हन बनी बैठी हुई थी। उस इंसान के चेहरे पर कमीनगी सी मुस्कुराहट थी और उसके शोहर के तासुरात भी इसके जैसे ही थे। न जाने कि उसे कुछ गलत होने का शदीद एहसास हुआ था, लेकिन अब तो काफ़ी देर हो चुकी थी। जाओ, आज रात ये तुम्हारी है, जो करना चाहो कर सकते हो। आज रात इसके जिस्म पर सिर्फ तुम्हारा हक है। अपनी मोहब्बत की ज़ुबान से इस तरह के अल्फाज सुनकर वो एकदम सख्ते में आ गई थी। इसके साथ जो इसका दोस्त खड़ा हुआ था वो तो इसकी खूबसूरती में कहीं खो सा गया था। वो लड़की इतनी प्यारी थी, खूबसूरती तो इसे विरासत में मिली थी। वो एक खुश शक्ल लड़की थी और उसे अपनी खूबसूरती पर नाज भी बहुत ज़्यादा था, लेकिन इसे नहीं मालूम था कि इसकी खूबसूरती ही इसे एक दिन मरवाएगी। ये आप क्या कह रहे हैं? ये कौन है? इसकी ज़ुबान लड़खड़ाई, लेकिन बामुश्किल इसने खुद को संभालते हुए अपने शोहर से सवाल किया था, जो चेहरे पर मुस्कुराहट लिए चलता हुआ उसके पास आया तो उसे बाजू से पकड़कर अपने सामने खड़ा किया, जो उसके सीने से लगती लगती बची थी। खूबसूरत आंखें जिसमें आंसू जमा थे, मोती की तरह, किसी का भी ईमान डगमगा
لگا سکتے تھے۔ یہ میرا دوست ہے، شروع سے ہم دونوں نے ہر چیز کو بانٹا ہے، تو تم پر پہلا حق بھی اس کا بنتا ہے۔ کافی پیسے خرچ کیے ہیں اس نے تم پر، اور فکر مت کرو، کل کی رات تم میرے ساتھ گزارو گے۔ اپنے شوہر کے ساتھ اس کے قریب آتے ہی اس کے ہونٹوں پر جھکا تھا، سرگوشی میں بولا۔ اس کی گرم سانسیں اپنے سرخ ہونٹوں پر پڑتی ہوئی محسوس ہوئی تھی۔ وہ ایک دم سے کپ کپا گئی تھی۔ اس کے ہونٹوں پر جھکا شدت بھرا لمس اس پر چھوڑے اسے اپنے دوست کے حوالے کیے جا چکا تھا۔ وہ تو ابھی تک اس کے لمس سے نہیں سمجھی جب دروازہ بند ہونے کی آواز پر وہ ہوش کی دنیا میں آئی، اس کی طرف بھاگنے لگی، لیکن اس کا شوہر کا دوست جس کا نام مجیب تھا، آگے بڑھتے اس کا ہاتھ تھامے اپنی جانب کھینچا۔ چھوڑو مجھے گھٹیا انسان، وہ اس کی گرفت میں پڑپڑائی، لیکن وہ اسے پھولوں کی بنی سیج پر دھکا دیے اس پر جھکا تھا۔ تمہیں کیا لگتا ہے میں نے جو تم پر اتنے پیسے خرچ کیے ہیں اسے میں وصول نہیں کروں گا؟ اس کے دونوں ہاتھوں کو دبوچے اس کی گردن پر جھکے بولا تھا۔ وہ خود کو آزاد کروانے کی ناکام کوشش کرتی رہی، لیکن سامنے موجود شخص کے آگے تو وہ کچھ نہیں کر سکتی تھی۔ وہ چیختی چلاتی رہی، لیکن وہ اسے نوچتا رہا۔ پوری رات وہ اس کی درندگی برداشت کرتی رہی، اور صبح 8 بجے اس کی جان بخشتا کمرے سے جا چکا تھا۔ وہ تو کب کی بے ہوش ہو چکی تھی، لیکن اس شخص کو پرواہ نہیں تھی۔ اس نے اپنے ماں باپ کے خلاف جا کر یہ شادی کی تھی، اسے یہ سزا ملی تھی۔ مزمل 28 سالہ خوبرو مرد تھا، نہ تو وہ امیر تھا نہ ہی اس کے پاس اپنا گھر تھا۔ وہ ایک چھوٹے سے محلے میں رہتا تھا، لیکن ایک چیز اس کے پاس تھی، اور وہ اس کی شکل اور صورت تھی، جس وجہ سے ہمیشہ اپنا دل اسے دے بیٹھی۔ مزمل کا دوست امیر تھا۔ اس نے جب پہلی بار کالج سے گھر آتے سے دیکھا تو وہ سمجھ گیا تھا کہ وہ کس طرح کی لڑکی ہے، اس کا تو یہی کام تھا۔ پھر اس نے میشا کو اپنے پیار کے جال میں پھنسا لیا تھا، اور ایک بار اس کی مدد کی جب کچھ لڑکے سے چھیڑ رہے تھے، وہ بھی مزمل کے پیچھے بھیجے ہوئے تھے۔ اس کے بعد دونوں میں بات چیت ہونے لگی، وہ اس کے پیار میں مبتلا ہوگی۔ وہ اپنے ماں باپ کی اکلوتی اولاد تھی، وہ زیادہ امیر نہیں تھی تو زیادہ غریب بھی نہیں تھے۔ جب مزمل نے اسے اپنے پیار میں بسایا تو وہ بھی اس کی زبان بولنے لگی تھی، اور اپنے ماں باپ کے خلاف جا کے اس نے شادی کی۔ ماں باپ نے تعلق توڑ دیا، لیکن اب اس کے پاس واپسی کا کوئی راستہ نہیں تھا۔ میشا کی آنکھ کھلی تو اس کا پورا جسم درد کر رہا تھا۔ وہ بمشکل اٹھ کر بیٹھی تھی، اس کا انگ انگ درد کر رہا تھا۔ کل تک وہ جو اپنی محبت ملنے پر خوش ہو رہی تھی، آج وہی خوشی اس کی ماتم میں تبدیل ہو گئی تھی۔ لیکن اسی وقت اس نے ایک فیصلہ کیا، وہ اس جہنم میں نہیں رہ سکتی۔ وہ جانتی تھی اس سے غلطی ہوئی ہے، اس نے اپنے ماں باپ کی بات نہ مان کر غلطی کی ہے، لیکن اپنی پوری زندگی وہ اس دلدل میں نہیں گزار سکتی تھی۔ ہمت کر کے وہ اٹھی، الماری سے اس نے جلدی سے کپڑے نکالے اور پہننے لگی۔ ساتھ اس نے کالی چادر لی، اور دروازے سے جانا بے وقوفی تھی۔ وہ کھڑکی سے کودی جو تھوڑی اونچائی پر تھی۔ اسے کچھ چوٹیں بھی لگی، لیکن فی الحال اسے یہاں سے نکلنا تھا۔ جسم میں ہوتی درد کو نظر انداز کرتے ہوئے وہ بس بھاگ رہی تھی۔ اس جگہ سے جب وہ نکلی تو باہر سڑک کو دیکھتے اس نے گہرا سانس لیا۔ رکشا روکتے ہی اس میں بیٹھ گئی، وہ بس یہاں سے دور جانا چاہتی تھی۔ رکشے میں بیٹھ تو گئی تھی، لیکن پیسے اس کے پاس نہیں تھے، تو مجبوراً تھوڑا آگے جا کر اسے اترنا پڑا، اور رکشے والا بھی بہت بولا۔ وہ بنا کسی کی پرواہ کیے چادر سے اپنے چہرے کو چھپائے چل رہی تھی۔ چلتے چلتے کب وہ سڑک کے درمیان میں آئی اسے پتہ نہیں چلا۔ اس وقت اپنے خیالوں میں کھوئی ہوئی تھی اور ہارن کی آواز پر ہوش میں، لیکن تب تک وہ دیر ہو چکی تھی۔ ایک تیز رفتار گاڑی سے ٹکر مار کر جا چکی تھی۔ بند ہوتی آنکھوں سے اس نے ایک شخص کو دیکھا جو اسے اپنی باہوں میں اٹھائے لے کر جا رہا تھا۔ کہاں چلے گی مزمل کو جب سے پتہ چلا وہ غصے سے کھو رہا تھا۔ اس نے بہت پیسے کمانے تھے اس سے، لیکن اب اسے اپنے ہاتھ سے سونے کی چیٹیاں نکلتی ہوئی محسوس ہوئی تھی۔ نہیں، اتنی جلدی میں اسے نہیں چھوڑوں گا۔ ابھی تو میں نے اس کی خوبصورتی سے فائدہ بھی نہیں اٹھایا۔ میری اتنی محنت کا کیا فائدہ جو اس کی قربت بھی مجھے نصیب نہیں ہوئی۔ اس کا دوست تو جا چکا تھا، اب اسے اس سے مطلب نہیں تھا کہ میشا کہاں جاتی ہے کہاں نہیں۔ اس کا مقصد پورا ہو گیا تھا۔ لڑکی کو ہوش آیا۔ اس کی روبدار آواز پر اس کی ملازمہ کپ کپا گئی تھی۔ صاحب ابھی تک بے ہوش ہے، ملازمہ نے سر جھکا کر کہا تھا۔ اسے ہوش میں لاؤ۔ حکم صادر کرتے ہوئے ہاتھ میں پکڑے سگریٹ کو لبوں سے لگائے کش لینے لگا۔ سفید شلوار سوٹ میں کندھوں پر چادر رکھے وہ 40 سالہ مرد اپنی گہری نظروں سے سامنے LED کو دیکھ رہا تھا۔ میشا اس کی گاڑی سے ٹکرائی تھی، وہ شہر کسی ضروری کام سے گیا تھا۔ اس کے ڈرائیور نے جب ٹکر ماری تو اسے لگا اس کا صاحب اسے نہیں دیکھ رہا، اس سے وہ جلدی سے آگے نکلنے لگا، لیکن پھر اپنے صاحب کی کرخت آواز پر رکا۔ سزا کے طور پر اس کی 2 ماہ کی تنخواہ کاٹی گئی تھی۔ شاذم شاہ اپنے نام کی طرح کا ہی انسان تھا۔ گاؤں کا سردار ہونے کے ناطے لوگ اس سے بہت زیادہ خوفزدہ تھے۔ اس بڑی سی حویلی میں وہ اپنے دادا کے ساتھ رہتا تھا۔ ماں باپ کی بہت پہلے ایک حادثے میں موت ہو گئی تھی۔ ایک بچپن کی منگیتر تھی جو اس کی پھوپھو کی بیٹی تھی، اس کا نام زمر تھا، جو دل و جان سے اس پر فدا تھی اور ابھی تک اسی کے نام پر بیٹھی ہوئی تھی۔ شاذم شاہ نے ابھی تک اس سے شادی نہیں کی۔ وہ صاف لفظوں میں اسے کہہ چکا تھا کہ اس کا شادی کا کوئی ارادہ نہیں، لیکن وہ نہیں مانی اور ابھی تک اسی کے نام پر بیٹھی تھی۔ زمر کی ماں بھی ہی رہتی تھی اپنے شوہر کی وفات کے بعد۔ شاذم شاہ اس ساری جائیداد کا اکلوتا وارث تھا۔ وہ میشا کو حویلی لے آیا۔ اس کے سر پر چوٹ آئی تھی، لیکن زیادہ گہری نہیں تھی، اب وہ ٹھیک تھی۔ صاحب اس لڑکی کو ہوش آ گیا ہے، ملازمہ نے جب آ کر بتایا تو وہ اپنے خیالوں میں جو گم بیٹھا تھا جلدی سے اٹھ کھڑا ہوا۔ وہ چلتا ہوا دروازے کے پاس آیا، اپنے کندھے پر ڈالی ہوئی چادر کو درست کرتے ہوئے دروازے سے باہر نکل گیا۔ ملازمہ نے اپنا رکا ہوا سانس بحال کیا تھا۔ سب لوگ اس سے خوفزدہ رہتے تھے۔ اس کی پرسنالٹی ہی ایسی تھی کہ ہر کوئی سے بات کرتے ہوئے کتراتا تھا۔
मिशा को जब होश आया तो उसने सबसे पहले कमरे में नजर घुमाई। ये एक बहुत खूबसूरत कमरा था। वो अपने दिमाग पर जोर डालने लगी कि इसके साथ हुआ क्या था। फिर अचानक सब आस्ता आस्ता उसके दिमाग में हर एक बात घूमने लगी थी, क्या कुछ इसके साथ हुआ, और वो वहां से भाग निकली थी। जब ये सब कुछ इसे याद आया तो अपनी जगह से उठना चाहा, लेकिन सर में होती दर्द की वजह से उसने अपना एक हाथ सर पर रखा और जुबान से तकलीफ के मारे आवाज निकली। इसकी उजड़ी हुई हालत से कोई भी अंदाजा लगा सकता था कि इसके साथ क्या हुआ है। शाहजहां शाह ने इसके चेहरे को गौर से नहीं देखा था। जब इसने अपनी बाहों में से उठाया, अपनी गाड़ी में लाया, तो उसके चेहरे पर चादर आ गई थी। इसे इस लड़की में कोई दिलचस्पी ना थी। वो सिर्फ इसकी मदद इसलिए कर रहा था कि इसकी गाड़ी से इसका एक्सीडेंट हुआ था। इसे यहाँ लाने का मकसद भी यही था कि जब इसे होश आ जाए तो इसे वापस भेज दे, ताकि वो दोबारा अपने कामों में मसरूफ हो सके। इसके पास इतना टाइम नहीं था कि उस लड़की को देता। जैसे ही वो कमरे में दाखिल हुआ, इसके परफ्यूम की खुशबू पूरे कमरे में फैल गई थी। वो जो अपना सर पकड़े हुए बैठी थी, इसने सर उठाए सामने देखा। चादर इसकी एक तरफ पड़ी हुई थी और वो बिना दुपट्टे के सामने बैठी दरवाजे की तरफ चेहरा किए हुए था। जब इसने एक खूबरू मर्द को सामने खड़ा देखा तो न जाने क्यों इसे ऐसा एहसास हुआ जैसे इसकी नजरें इसके रूम में के अंदर तक उतर रही हैं। वो फौरन नजर झुका गई थी। न जाने इसकी नजरों में ऐसा क्या था। शाहजहां शाह ने जब मिशा को देखा तो इसे वो छोटी सी लगी थी। उसे बहुत ज्यादा ही छोटी लगी थी। लगभग इसकी उम्र कोई 20 साल के करीब होगी। इसके साथ जो कुछ हुआ वो डॉक्टर इसे पहले भी बता चुका था। इसे हैरत हो रही थी कि इतनी छोटी लड़की के साथ ये सब कैसे हो गया। इसे ऐसा लगा जैसे इस सब में भी इस लड़की की ही गलती है। जैसा अमूमन शहरों में होता है कि लड़कियां अपनी मर्जी से ये सब करती हैं। बॉयफ्रेंड होना तो इनमें नॉर्मल है। और शाहजहां शाह को ऐसी लड़कियां जहर लगती थी जो अपनी इज्जत को किसी भी की भी खातिर रोन देती थी। मिशा खूबसूरत थी, इसमें कोई शक नहीं था, लेकिन पहला तासुर इसका गलत पड़ा। मिशा की आंखों में इसे अजीब सी कशिश महसूस हुई थी, जिसे इसने नज़रअंदाज किया। क्या नाम है तुम्हारा? शाहजहां ने इसे गहरी नज़रों से देखते हुए सर लहजे में पूछा था। मिशा इसने नज़र झुकाए जवाब दिया था। जानती हो तुम्हारे साथ क्या हुआ है? तुम्हारे माँ बाप जानते हैं? या उनकी नज़रों में धूल जोड़कर घर से निकली थी। इसका तंजिया लहजा से खंजर की तरह लगा था। इसने फौरन सर ऊपर किए शाहजहां की तरफ देखा। आंखों में आंसू जमा थे। एक पल के लिए तो वो भी इसकी नम आंखों में खो सा गया था। मैंने कुछ गलत नहीं किया, मैंने निकाह किया था। मुझे नहीं मालूम था वो मेरे साथ ऐसा करेगा। मैं मानती हूँ मुझसे गलती हुई, मैंने उस इंसान पर भरोसा किया, लेकिन उसने मुझसे निकाह के बाद अपने दोस्त के हवाले कर दिया। वो चीख कर कहते हाथों में चेहरा छुपाए फूल फूल कर रोने लगी थी। एक पल के लिए तो वो भी ये सुनकर हैरान हुआ। इसके ख्यालात मिशा के बारे में तब्दील हुए। न जाने क्यों उसे मिशा की खूबसूरत आंखों में आंसू देखना दुनिया का मुश्किल तरीन काम लगा था। ये अचानक इसे क्या हुआ, इसे कुछ समझ नहीं आई थी। वो बिना कुछ बोले वहां से चला गया और मिशा अभी तक आंसू बहा रही थी। क्या वो इसे यहाँ से निकाल देगा? वो कहाँ जाएगी? इसे तो कुछ समझ नहीं आ रहा था। एक दिन के अंदर शाहजहां शाह ने मुज़म्मिल को ढूंढ निकाला था। इसके लिए मुश्किल काम ना था। ये काम वो क्यों कर रहा था वो खुद नहीं जानता था, लेकिन एक दिन के अंदर अंदर इसने मुज़म्मिल को पकड़ लिया। इस वक्त इसके अड्डे में मौजूद था। चारों ओर शाहजहां शाह के आदमी खड़े हुए थे। हाथ में उन्होंने गन पकड़ी हुई थी और दरमियान वाले सीट पर वो पूरे हक से पुरजमान था। एक टांग पर दूसरी टांग जमाए, हाथों में सिगरेट पकड़े, वो खूंखार नजरों से मुज़म्मिल को देख रहा था, जिसका ये सब देखते ही खून खुश्क हो गया था। इसके आदमी पहले इसे पकड़ते वक्त काफी मार चुके थे। इसकी हालत बहुत नाजुक सी थी। वो तो अपने घर में अभी दाखिल होने वाला था कि किसी ने पीछे से आकर इसे दबोच लिया, रातों रात इसे गायब कर लिया। इसे तो कुछ समझ नहीं आया, लेकिन जब इसकी आंख खुली तो इसका जिस्म दर्द कर रहा था। यकीनन इसे बहुत मारा गया था। इसकी बेहोशी का भी लिहाज नहीं किया गया। मुज़म्मिल ने सामने बैठे शाहजहां शाह को देखा। इसके चेहरे की सर्द मेहरी से कपकपाने पर मजबूर कर गई थी। कौन हो तुम और मुझे यहाँ क्यों लाए हो? इसकी आवाज़ भी कपकपा रही थी। शाहजहां शाह के चेहरे पर इसकी आवाज़ सुनते ही एक अजीब सी पुरस्कार सी मुस्कुराहट आई और अपनी जगह से खड़े होते हुए भारी कदम लेता इसके करीब आकर खड़ा हो गया। शाहजहां शाह के करीब आने पर मुज़म्मिल पीछे को उसे रखने लगा। इसकी पुरस्कार पर्सनैलिटी के आगे वो खौफजदा हो गया था। मैं जो पूछूंगा इसका जवाब मुझे सही चाहिए। अगर तुमने झूठ बोला तो उसी वक्त तुम्हारी जुबान काट डालूंगा। मिशा तुम्हारी क्या लगती है? इस एक नाम पर वो हैरत के मारे आंखें फाड़े शाहजहां शाह को देखने लगा। इसे समझ नहीं आ रही थी कि सामने खड़ा इंसान इसे कैसे जानता है। वो अच्छे से मालूम करवा चुका था कि मिशा के माँ बाप के अलावा इसका आगे पीछे कोई नहीं है, लेकिन सामने खड़ा इंसान से इसका क्या रिश्ता हो सकता है? इसके खामोश रहने पर शाहजहां शाह ने अपना वजनी हाथ इसके चेहरे पर दे मारा, जो जमीन पर जा गिरा और तकलीफ से करा पड़ा और जल्दी से बोलने लगा। बीवी है वो मेरी। लड़खड़ाते हुए वो बोला था। बीवी? इसने अहंकार भरते हुए कहा था। वो बीवी जिसे तुमने पहली रात ही अपने दोस्त के हवाले कर दिया। तुम इस कदर बेगैरत और घटिया इंसान हो जो तुम्हें जरा भी शर्म नहीं आई अपनी बीवी को किसी दूसरे मर्द के हवाले करते हुए। शाहजहां शाह का वजनी हाथ दोबारा उठा और उसके गाल पर फिर से निशान छोड़ गया था। इतने वजनी हाथ पड़ने पर इसे तो लगा इसका जबड़ा टूट गया है। पहले थप्पड़ से वो थोड़ा संभला, लेकिन दूसरे से संभल नहीं पाया। वो हैरान भी था कि सामने खड़े इंसान को ये सब कैसे पता चला। इसे एक बात की तो समझ आ गई थी कि इस वक्त मिशा इस आदमी के पास है और वो इसे दोबारा हासिल कैसे करे। अभी वो यही सोच रहा था जब शाहजहां शाह की अगली बात पर वो हैरत से इसे देखने लगा। इसके होंठ का कोना फट चुका था। शायद कोई एक तो दांत भी टूट
ٹوٹ گئے ہوں، کیونکہ شاذم شاہ کا ہاتھ بہت وزنی تھا اور ابھی تک اسے اپنا جبڑا محسوس ہی نہیں ہو رہا تھا۔ تم ابھی اور اسی وقت میشا کو طلاق دو گے، اس کے الفاظ تھے اور مزمل نے بے یقینی سے اس کی طرف دیکھا تھا۔ میں ایسا ہرگز نہیں کروں گا، وہ فوراً بولا۔ میشا دوبارہ اس کے ہاتھ آ سکتی تھی، وہ کس طرح سے جانے دیتا۔ تم اسے طلاق نہیں دو گے تو پھر ٹھیک ہے، یہ کہتے ہی وہ جھکا، اس کا ہاتھ پکڑے مروڑ دیا۔ اس نے ایک جھٹکے سے مروڑا تھا اور کڑک کی آواز آئی، یقیناً اس کا بازو ٹوٹ چکا تھا۔ تو تکلیف کے مارے مزمل کی خوفناک آوازیں وہاں گونجنے لگی۔ وہ تکلیف سے کرا رہا تھا، اسے نہیں معلوم تھا کہ سامنے کھڑا انسان اس قدر درندہ ہے، اور وہ اپنے نہ کرنے پر پچھتا رہا تھا۔ ابھی طلاق نہیں دو گے یا تم چاہتے ہو کہ میں ایک ایک کر کے تمہاری باڈی کے سارے حصے توڑ دوں؟ شاذم شاہ نے مسکراتے ہوئے اس کے چہرے کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا تھا، جس نے فوراً نفی میں سر ہلایا تھا۔ آنکھیں اس کی سرخ ہو رہی تھی۔ میں ساری سچائی بتاتا ہوں، وہ میری بیوی نہیں ہے، میں نے اس سے نقلی نکاح کیا تھا، میں نے اس سے کوئی نکاح نہیں کیا۔ تمہیں جو کرنا ہے اس کے ساتھ کر لو، پلیز مجھے جانے دو، مجھے چھوڑ دو، میں تمہارے آگے ہاتھ جوڑتا ہوں۔ تکلیف کے مارے سے بولا نہیں جا رہا تھا، جس قدر اس وقت وہ تکلیف میں تھا اس نے سچ بتانا ہی مناسب سمجھا۔ یہ حقیقت جاننے کے بعد حیران ہونے کی باری اب شاذم شاہ کی تھی۔ اب تو اس انسان کو بخشنے والا وہ بالکل بھی نہیں تھا۔ اس کے دوست کو وہ تو پہلے ہی پکڑ کے اس کے انجام تک پہنچا چکا تھا، اس کے دوست کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے اس نے جانوروں کو کھلا دیے تھے۔ اب صرف سامنے بیٹھے مزمل کی باری تھی، وہ سب کچھ معلوم کروا چکا تھا۔ اسے اتنا پتہ چل گیا تھا کہ یہ دونوں دوست مل کر لڑکیوں کی زندگی خراب کرتے ہیں اور پھر ان کو استعمال کرنے کے بعد ٹیشو پیپر کی طرح پھینک دیتے ہیں، اور میشا کے ساتھ بھی ایسا ہی ہونا تھا۔ یا تو وہ خودکشی کر لیتی یا اسے مار دیا جاتا۔ اسے آسان موت نہیں دینی، تڑپا تڑپا کے مارو اس کمینے کو۔ شاذم اپنے آدمیوں کو دیکھتے داڑھا تھا۔ اس کے آدمی مزمل کو پکڑنے لگے جو فریاد کر رہا تھا کہ اسے چھوڑ دے، لیکن وہ اسے قہر برساتی نظروں سے دیکھ رہا تھا، ہاتھ کی مٹھیاں بھیجے وہ دیکھ رہا تھا۔ اس کا دل کرتا جو لڑکیوں کے ساتھ غلط کرتے ہیں ان کو اپنے ہاتھوں سے ختم کر دے، بلکہ پوری دنیا سے ایسے انسانوں کا خاتمہ کر دے۔ وہ اپنے اڈے سے سیدھا اپنی حویلی آیا تھا۔ اس کے ساتھ ہمیشہ سے 4 سے 5 گارڈ رہتے تھے جو اس وقت بھی پیچھے کی گاڑیوں میں آ رہے تھے۔ وہ حویلی میں داخل ہوا، سب سے پہلے اس کا سامنا دادا جان سے ہوا تھا جو ماتھے پر تیوری لیے اسے دیکھ رہے تھے۔ کیا میں تم سے پوچھ سکتا ہوں کہ ہماری حویلی میں وہ لڑکی کیا کر رہی ہے اور کون ہے وہ؟ کس رشتے سے تم اسے اٹھائے حویلی میں لے کر آئے ہو؟ دادا جان نے سنجیدگی سے اپنے پوتے کو دیکھتے ہوئے پوچھا تھا، جس کے چہرے کے تاثرات ابھی بھی نارمل تھے۔ اگر میں سچ کہوں دادا جان تو میری ہونے والی بیوی ہے، بلکہ ایسا کہا جائے آج ہی میں اسے نکاح کر لوں گا۔ تو کچھ دیر میں مولوی صاحب آتے ہی ہوں گے، تو آپ اپنے پوتے کے نکاح کی تیاری کریں۔ آپ کی خواہش تھی نا کہ میں جلد از جلد شادی کر لوں، تو آج میں آپ کی خواہش پوری کرنے جا رہا ہوں۔ وہ آرام سے کہتے ہوئے چلتا اور صوفے پر بیٹھ گیا تھا۔ اس کی منگیتر جو کچھ فاصلے پر اپنی ماں کے ساتھ کھڑی تھی، سن کے اس کے کانوں سے دھواں نکلنے لگا۔ دادا جان نے حیرانگی سے اپنے پوتے کی طرف دیکھا جو ابھی بھی ٹانگ پر ٹانگ رکھے پرسکون سا بیٹھا ہوا تھا، جیسے اس کے لیے ایک چھوٹی سی بات اور میشا سے نکاح کا فیصلہ تو وہ واپسی پر ہی کر چکا تھا۔ اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہی وہ کھونے لگتا تھا۔ ایسا اسے عجیب بھی لگا تھا، لیکن اب جب سب کچھ ٹھیک ہو گیا تھا اس کے دل نے کہا کہ وہ اس لڑکی کو اپنی بیوی بنائے، تو وہ بنا کسی کی پرواہ کے اس فیصلے پر پہنچا کہ وہ اس سے نکاح کرے گا۔ اسے کسی کی پرواہ نہیں تھی، پہلے اس کا شادی کا کوئی ارادہ نہیں تھا، لیکن اچانک موڈ بن گیا تو وہ کیا کر سکتا تھا۔ وہ لڑکی بھی وہ جو اس سے 15 سال چھوٹی تھی، بے شک وہ اس سے چھوٹی تھی لیکن اسے فرق نہیں پڑتا تھا۔ شاید تم بول رہے ہو کہ تمہاری منگنی بچپن میں جمل کے ساتھ ہوئی تھی، وہ بچپن سے تمہارے نام پر بیٹھی ہوئی ہے، تو تم کسی اور لڑکی سے شادی کیسے کر سکتے ہو؟ کون ہے وہ لڑکی، کہاں سے آئی ہے؟ ہم تو اس کے بارے میں کچھ بھی نہیں جانتے۔ تم اپنی منگ کو ٹھکرا کر اسے شادی کرو گے؟ تم ہوش میں تو ہو؟ دادا جان نے اس کے سامنے کھڑے ہوتے غصے سے پوچھا۔ آپ کو جو بھی کہنا ہے آپ کہہ سکتے ہیں، اور پہلی بات میں نے جمل کو پہلے ہی صاف صاف لفظوں میں کہہ دیا تھا کہ میرے پیچھے اپنی زندگی برباد مت کرے، میں اس میں دلچسپی نہیں رکھتا۔ بچپن میں آپ نے ہم دونوں کا رشتہ پکا کیا، میرے اس میں کوئی دلچسپی نہیں تھی، اور اگر میں نے اس سے شادی کرنی ہوتی تو اب تک کر چکا ہوتا۔ آپ کو کیا لگتا ہے میں اس سے شادی کیوں نہیں کرتا؟ کیونکہ مجھے اس میں دلچسپی نہیں ہے۔ میں نے اپنی بیوی کے روپ میں جس لڑکی کو سوچا تھا وہ یہ نہیں ہے، اور اب وہ لڑکی مجھے مل گئی ہے تو میں اس سے نکاح کروں گا، اور اگر آپ لوگ میرے نکاح میں شامل ہونا چاہتے ہیں تو ہو سکتے ہیں، اگر نہیں تو آپ کی مرضی۔ وہ کہتے ہی کندھے اچکاتے کھڑا ہو گیا، اس کمرے کی جانب بڑھ گیا جہاں میشا تھی۔ پیچھے وہ بے یقینی سے اسے جاتے ہوئے دیکھ رہے تھے۔ جمل نے آگے بڑھتے اپنی ماں کے کندھے پر ہاتھ رکھا تھا۔ امی، یہ شاذم کیا بول کر گئے ہیں؟ آپ جانتے ہیں نا کہ میں ان سے محبت کرتی ہوں، بچپن سے میں ان کا نام سنتے آئی ہوں، ان کا نام میں نے اپنے نام کے ساتھ سنا ہے، اور وہ کیسے میرے ساتھ ایسا کر سکتے ہیں؟ میں ان کی منگیتر ہوں، مجھے دھوکہ کیسے دے سکتے ہیں؟ وہ اونچی آواز میں چیخنے لگی تھی۔ اس نے دادا جان کی بھی پرواہ نہ کی جو گمسم سے کھڑے ہوئے تھے۔ ان کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ ایسا اس لڑکی میں کیا ہے جو ان کا پوتا پاگل ہوئے جا رہا ہے۔ پہلے تو اس نے شادی سے صاف منع کر دیا تھا، 40 سال وہ اپنی زندگی کے گزار چکا تھا، اس نے آج تک کسی لڑکی کی طرف دیکھا نہ تھا، لیکن نہ جانے اس سے کیا ہو گیا کہ وہ ایک چھوٹی سی لڑکی کے ساتھ نکاح کرنا چاہتا تھا۔ دادا جان تو کچھ بھی کہے بنا اپنے کمرے کی جانب بڑھ گئے تھے، کیونکہ کچھ بھی کہنا بیکار تھا۔ ایک بات وہ سمجھ گئے تھے کہ اگر انہوں نے شاذم کے فیصلے کی خلاف ورزی کی تو اپنے پوتے کو بھی کھو دیں گے۔ وہ یہ نہیں چاہتے تھے، اور اب کچھ بھی نہیں ہو سکتا تھا، اس لیے جمل کو کچھ کہے بنا وہاں سے چلے گئے۔ تم فکر مت کرو میری بچی، اگر وہ لڑکی ہی نہیں رہے گی تو شاذم کیسے اس سے نکاح کرے گا، اور اگر وہ نکاح کر بھی لیتا ہے تو زیادہ دن کے مہمان نہیں رہے گی، بس تم مجھ پر بھروسہ رکھو، اس کی ماں نے اسے حوصلہ دیتے ہوئے کہا۔ لیکن جمل تو ابھی تک رو رہی تھی، اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ شاذم اسے ٹھکرا چکا ہے۔
शाहज़म कमरे में दाखिल हुआ तो मिशा खिड़की के पास खड़ी बाहर के मंजर में खोई हुई थी। वो अपनी ज़िंदगी के बारे में सोच रही थी, जो कुछ इसके साथ हो चुका था, इसे तो अभी तक यकीन नहीं आ रहा था। वो कैसे मुज़म्मिल जैसे इंसान के ऊपर यकीन कर बैठी जिसने इसका सौदा कर दिया। वो उसकी बीवी थी, वो उसके साथ कैसे ऐसा कर सकता था? वो कैसे अपनी शादी की पहली रात अपनी बीवी को अपने दोस्त के हवाले कर सकता था? वो कितना बेहिस और बेगैरत इंसान था। अभी तक इसके ज़ख्म हरे थे, जो इसके साथ हो चुका था इसे भुलाना मुश्किल था। इसलिए अभी वो खड़ी इन्हीं सोचों में उलझी हुई थी। जब दरवाज़ा खोले वो अंदर आया था। वो इस कदर अपने ख्यालों में खोई हुई थी कि इसे शाहज़म के आने का पता ही ना चला। कमरे में दाखिल होते ही शाज़म के परफ्यूम की खुशबू हर तरफ फैल गई थी और जब इसके नाक से टकराई तो वो भी होश में आई थी। इसने मुड़कर देखा तो इससे कुछ ज़्यादा ही करीब खड़ा इसे गहरी नज़रों से देख रहा था। मुझे लगता है मैंने तुम्हारे बारे में जो भी अंदाज़ा लगाया है वो सरासर गलत है, और अब जबकि मुझे सारी हकीकत पता चल गई है तो मैं तुम्हें एक बात कहना चाहता हूँ कि जल्दी से तैयार हो जाओ। कुछ देर में हम दोनों का निकाह होने वाला है। इसे देखते ही वो नॉर्मल लहजे में कह रहा था जैसे इसके अल्फाज, लेकिन इसके अल्फाज तो गोया इस पर बम बनकर गिरे थे। आप होश में तो हैं? आप कैसी बातें कर रहे हैं? मैं आपसे निकाह कैसे कर सकती हूँ? मेरा पहले से निकाह हुआ है, मैं शादीशुदा हूँ। आपको शर्म आनी चाहिए। इस तरह की बात करते हुए भी आप भी बाकी मर्दों की तरह ही निकले। ये बेबस और लाचार लड़की को देखते ही इस पर अपना हक जमाने के लिए आ गए। वो गुस्से से चीखती हुई ही 2 कदम पीछे खड़ी हुई थी। मुज़म्मिल जैसा भी था, इसका निकाह इससे हुआ था, इस हकीकत को बदला नहीं जा सकता था। मिशा की बात सुनते इसके माथे के बल में इजाफा हुआ था। वो चलता उसके बेहद करीब आकर खड़ा हुआ, इसके बाजू को पकड़े पीछे कमर के साथ लगाए। वो तकलीफ से करा पड़ी थी और सीधा इसके सीने से आ लगी थी। शाज़म के करीब आने पर इसे एक अजीब सा एहसास ने आन घेरा था। इसकी गर्म सांसों के थप्पड़ इसे अपने चेहरे पर और गर्दन पर पड़ते हुए महसूस हो रहे थे। इसकी आंखों में गुस्से से देख रहा था। इसकी आंखें भी सुर्ख हो रही थी। एक पल के लिए तो वो भी घबरा गई थी और उसने फौरन ही अपनी नज़र झुका ली थी। न जाने क्यों शाज़म को इसकी याददाश्त ही लगी थी। वो गुस्से में भी हल्के से मुस्कुरा पड़ा, लेकिन फौरन ही इसने अपनी मुस्कुराहट पर काबू पा लिया और मज़ीद इसकी हाथ पर दबाव डालते हुए करीब किया था। मैं अपने पूरे होश-ओ-हवास में हूँ और अब मेरी बात गौर से सुनो। तुम्हारा जो वो शौहर है जिसे तुम शौहर कह रही हो, वो तुम्हारा शौहर नहीं था। इसने तुम्हारे साथ नकली निकाह किया। उसे मैं पकड़ चुका हूँ। उसके दोस्त को भी इसके अंजाम तक पहुँचा चुका हूँ जिसने तुम्हारे साथ गलत किया। और तुम्हारा शौहर जिसका नाम मुज़म्मिल है, वो सारी हकीकत बता चुका है। उसका असल नाम अहमद है और ये कि इसने तुमसे झूठ बोला। इसने तुमसे कोई निकाह नहीं किया। इन दोनों दोस्तों का काम यही था कि वो लड़कियों को फंसाते थे और इस तरह ही इनकी इज्जत के साथ खेलकर इनको आगे भेजते थे। तुम्हारी शायद किस्मत अच्छी थी कि तुम वहाँ से भाग निकली। अब मुझे ना तो तुम्हें मज़ीद कोई सफाई देनी है, ना ही मैं तुम्हें कुछ कहूँगा। अगर तुम्हें मेरी बात पर यकीन नहीं है तो ये तुम्हारी मर्ज़ी है, लेकिन आज हमारा निकाह होगा अभी 15 मिनट के बाद इसी कमरे में होगा। इसमें बेशक तुम्हारी मर्ज़ी हो या ना हो, और अपना हुलिया दुरुस्त करो और चेहरे को अच्छी तरह ढाँप लेना। मैं नहीं चाहता कि मेरे अलावा कोई और तुम्हें देखे। अभी तो वो इसके निकाह में नहीं थी और अभी से वो इस पर हक जमा रहा था। मिशा तो अभी पहले वाले हमले से नहीं संभली थी कि दूसरे हमले ने इसे अचानक किया था। ये हमला इसके सख्त अल्फाज का था। इसे तो अपने कानों पर यकीन नहीं आ रहा था कि मुज़म्मिल ने इसके साथ धोखा किया। वो उसे बिना निकाह अपने साथ लाया था और वो सब कुछ झूठ था। नहीं नहीं, आप झूठ बोल रहे हैं। इसने मुझसे निकाह किया था। मिशा ने कहते अपना एक हाथ इसके सीने पर रखे पीछे धक्का देना चाहा, लेकिन शाज़ब की गिरफ्त मजबूत थी। इसकी गिरफ्त इतनी हल्की भी नहीं थी तो हल्की भी नहीं थी तो इसकी गिरफ्त से निकल सके। तो तुम्हें अभी भी लग रहा है कि मैं झूठ बोल रहा हूँ और वो इंसान सच बोल रहा है जिसने तुम्हें अपने दोस्त के हवाले कर दिया। तुम्हें लगता है कि वो सच्चा है? शाज़म ने सर लहजे में से देखते हुए पूछा था। दोनों का चेहरा एक दूसरे के बेहद करीब था, इतना करीब कि अगर शाज़म हल्का सा भी आगे होता तो उसके होंठ इसके गाल से टकरा जाते। वो छोटी सी लड़की इतने बड़ी जिसामत के सामने बिल्कुल चुप सी गई थी। अचानक इसके दिमाग में अपने माँ बाप की बातें गूंजने लगी थी, जो कह रहे थे कि वो लड़का अच्छा नहीं है, तुम इससे शादी मत करो। मुज़म्मिल को कैसे प्रपोज करना, मुज़म्मिल कैसे शादी के ऑफर करना, इसे घर से भागने का कहना, वो सब बातें इसके दिमाग में चलने लगी थी। इसके दिमाग पर प्यार की पट्टी बंधी हुई थी। शायद ये उम्र ही इस तरह की होती है। वो बिल्कुल पूरी तरह से मुज़म्मिल पर यकीन करके अपने घर वालों के खिलाफ जाकर शादी के लिए तैयार थी। इसे तो लगा ऐसे ही निकाह होता है, बस इसने दस्तखत किए और कुछ भी मालूम नहीं था। जैसा मुज़म्मिल कहता गया वो करती गई थी। वो इस कदर घटिया इंसान था और इसे ये भी मालूम नहीं था कि मुज़म्मिल का असल नाम अहमद है। इसका मतलब वो बिना निकाह के इसके साथ आई थी और वो ये सब सोच कर एकदम से काम गई थी। इसका पूरा जिस्म कँपा रहा था, जिसे शाज़म ने भी महसूस किया था। मैं मज़ीद इस बारे में कोई बात नहीं करना चाहता, इसलिए जल्दी से तैयार हो जाओ। उसके बाजू को छोड़े इसने हल्का सा धक्का दिया, जो पीछे होते हुए लड़खड़ा कर दीवार के साथ जा लगी। सामने अलमारी में दुपट्टा पड़ा है। अगर तुम मुझे बगैर दुपट्टे के नजर आई तो मौलवी साहब के सामने तो तुम्हें मेरे कहर से कोई नहीं बचा पाएगा। 10 मिनट है तुम्हारे पास, खुद को जल्दी से तैयार कर लो। वो कहते वहाँ से चला गया था। वो सकते में खड़ी थी। इसके साथ क्या से क्या कुछ हो गया था। वो कैसे इन लोगों के हाथों में आ गई थी, इसे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था। इसके कदम खुद ब खुद अलमारी की तरफ बढ़ गए। दिमाग तो इसका बिल्कुल भी काम नहीं कर रहा था। अंदर से इसने न जाने कौन से कलर का दुपट्टा सर पर लिया
निकाल कर सर पर लिया था। इस वक्त इसे कुछ भी होश नहीं था। अगर वो होश में होती ये सब ना करती और शाज़म अपने कहे के मुताबिक 10 मिनट के बाद इस कमरे में मौजूद था। कब इसका निकाह शाज़म के साथ हुआ, कब वो शाज़म की बीवी बनी, इसे कुछ भी मालूम ना था। शाज़म अपने दोस्तों के साथ आया और मौलवी साहब को लिए बाहर चला गया। 10 मिनट बाद वो फिर से कमरे में वापस आया तो उसके चेहरे पर एक अजीब सी मुस्कुराहट थी। वो तो अभी भी वैसे ही बेड पर घूंघट निकाले बैठी हुई थी। शाज़म आगे बढ़ा और उसे आगे बढ़ते ही इसने इसका घूंघट उल्टा दिया था। बेशक मेरी बीवी बहुत खूबसूरत है, इसने दिल से तारीफ की थी। इसकी रोई सी सुर्ख आंखें, नाक और चेहरा रोने की वजह से मज़ीद खूबसूरत लग रहा था। इसका दिल मज़ीद बागी हुआ था। उसके सामने ही बैठ के इसे बाजू से पकड़कर झटका दिया जो उसके सीने पर आ गिरी। वो फ़ौरन होश में भी आई थी। आपने मेरे साथ अच्छा नहीं किया, मैं नफ़रत करती हूँ आपसे। वो होश में आते ही अपने छोटे-छोटे हाथों से इसके मज़बूत सीने पर मुक्के मारने लगी थी और वो जो उसकी आँखों में खोया हुआ था फ़ौरन होश में आया था। उसने घूरते अपनी खूबसूरत बीवी को देखा। मुझे फ़र्क नहीं पड़ता कि तुम मुझसे नफ़रत करती हो या मोहब्बत। मैं जो तुम्हारे साथ करता हूँ वही मेरे लिए काफ़ी है। अब मैं तुम्हारे पूरे जिस्म को अपने नाम कर लूँगा, तुम पर अपनी छाप छोड़ दूँगा ताकि नफ़रत की वजह ही ना रहे। वो कहते ही गुस्से से इसके नाज़ुक होंठों पर झुका था और अपनी तशनगी मिटाने लगा था। वो नाज़ुक जान एकदम इसके लम्स पर करा पड़ी थी। इसका लम्स इसे खौफज़दा कर रहा था। इसे अपने मुँह में खून का ज़ायक़ा महसूस होने लगा। इसे सांस लेने में भी तकलीफ़ होने लगी, लेकिन वो तो अपनी सांसें इसकी सांसों में अंधेर रहा था। इसे परवाह नहीं थी कि इसे सांस आ रहा है या नहीं। वो अपनी मर्ज़ी करके ही पीछे हटा था और जब वो पीछे हटा तो उसके होंठ का एक कोना बिल्कुल ही सुर्ख हो चुका था, जहाँ से खून बहने लगा था। अपने काम से वो मुतमिन था। हमेशा का चेहरा सुर्ख हो गया था। अब ना जाने वो शर्म से था या गुस्से से, समझ नहीं पाया, लेकिन इस हुलिये में भी वो सीधा अपने दिल में उतरती हुई महसूस हुई थी। कमरे का माहौल फसो-खेस बन गया था। तुम तो मेरी सोच से ज़्यादा मीठी हो, इसने गहरे लहजे में कहते मीशा को देखा जो नज़रें नहीं उठा पा रही थी। मैंने तुम्हें पहली और आखिरी बार समझा रहा हूँ, पीछे जो हुआ इसे भूल जाओ, अपना माजी समझ कर इसे भूल जाओ। मैं तुम्हारे माजी को अपने मुस्तकबिल में लाना नहीं चाहता। अगर तुम अपने माजी को लेकर बैठी रहोगी तो कभी आगे बढ़ नहीं पाओगी। मुझे तुम्हें पहली नज़र देखते ही मोहब्बत हुई थी। मैं इस बात का ऐलान अभी और इसी वक्त करता हूँ। मेरा दिल मुझे दगा दे गया। अपने दिल के हाथों मजबूर होकर मैंने तुमसे निकाह किया है। मुझे फ़र्क नहीं पड़ता तुम्हारे साथ क्या हुआ, और हाँ, मुझे फ़र्क सिर्फ इस बात से पड़ता है कि जिसने तुम्हारे साथ गलत किया मैं इसको इसके अंजाम तक पहुँचा चुका हूँ। अब ये तुम पर है कि तुम अपने आगे की ज़िंदगी किस तरह गुजारना चाहती हो। यहाँ खुश होकर मेरे साथ गुजारना चाहती हो या गम में, और रात तक खुद को तैयार कर लो क्योंकि मैं रात को तुम्हें बख्शने के मूड में बिल्कुल भी नहीं हूँ। वो कहती अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ और एक नज़र इस पर गहरी डालते हुए कमरे से चला गया। वो भी चेहरा झुकाए सुर्ख आंखों से बेडशीट को घूर रही थी। वो दोनों 2 दिनों में इसके साथ क्या से क्या कुछ हो गया था। काश वो अपने माँ बाप की बांध लेती तो आज इन हालात में ना होती। यही सोचकर गरम गरम आंसू उसकी आंखों से निकलने लगे थे। कहाँ से कहाँ तक पहुँच गई थी। इन दोनों 2 दिनों में इसकी किस्मत किस तरह बदल गई थी। इसकी ज़िंदगी पूरी की पूरी बदल गई थी। अब इसके पास आंसू बहाने के अलावा कुछ भी ना था। बेसाख्ता इसका हाथ अपने होठों की तरफ गया था जहाँ भी वो जालिम हमसफ़र इसे ज़ख्म देकर गया था। इस पर हाथ रखते ही वो सी कर पड़ी थी। अचानक इसके दिमाग में शाज़म की आखिरी बात पहुँची कि रात अपने आप को तैयार कर लेना। वो इसकी बात का मतलब अच्छे से समझ गई थी और ये सोचते ही वो ना जाने क्यों कब कपा गई थी। जो हरकत करके वो गया था इसके बाद इसे नज़रें मिलाने के काबिल ना रही थी। शाज़म, आपने अच्छा बिल्कुल भी नहीं किया। आप अच्छी तरह जानते हैं कि मैं आपकी माँ हूँ और बचपन से आपके नाम पर बैठी हूँ। आप मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकते हैं। वो जो अभी मिशा के कमरे से बाहर आया था, सामने ही इसे ज़मन मिल गई थी, जिसे देखते इसके चेहरे के तासुरात सर्द हुए थे। मैंने तुम्हें कब कहा कि मेरे नाम पर बैठी रहो। मैंने तुम्हें हमेशा यही कहा कि तुम मेरे मतलब की नहीं हो। मैं तुमसे शादी नहीं करना चाहता, और ये साफ लफ्ज़ों में मैं तुम्हें काफ़ी बार कह चुका हूँ। इसके बाद भी तुम अपनी ज़िंदगी मेरे पीछे ख़राब करना चाहती हो तो मैं तुम्हें कुछ नहीं कह सकता। और अब मुझे इल्ज़ाम देने से बेहतर है कि तुम खुद को देखो कि तुमने क्या किया है। तुमने अपनी ज़िंदगी खुद बर्बाद की है, इसमें मेरा कसूर नहीं है। और एक और बात तुम्हें साफ लफ्ज़ों में कहना चाहता हूँ, अपने गुस्से में आकर मेरी बीवी को नुकसान पहुँचाने की कोशिश मत करना, वरना मैं तुम्हें बख्शूंगा नहीं। इसे फ़ोन करते हुए लंबे डाक पड़ते हुए वहाँ से जा चुका था और पीछे वो खड़ी आंसू बहा रही थी। मैं तो तुम्हारी बीवी की जान अपने हाथों से लूँगी। अब मैं देखती हूँ कि कैसे वो ज़िंदा बचती है। इसने तुम्हें मुझसे छीन लिया, मैं इसे बख्शूंगी नहीं। मैं इसकी जान अपने हाथों से लूँगी। वो गुस्से से पीछे से बड़बड़ाई थी और अपने कमरे की तरफ बढ़ गई। अब इसे अपनी माँ से पूछना था कि इसे आगे क्या करना है। रात होने से पहले ही 2 लड़कियाँ आकर मिशा को तैयार करके जा चुकी थी। इसने बहुत बार मना करना चाहा, लेकिन वो भी अपने सरदार के गुस्से से अच्छी तरह वाकिफ थी और उन्होंने कहा कि अगर वो तैयार नहीं हुई तो उनकी नौकरी चली जाएगी। और मिशा ऐसा नहीं चाहती थी, इसलिए खामोशी से तैयार हो गई। वो ब्लैक कलर की साड़ी में खड़ी आईने में अपने आप को तक रही थी। लंबे बाल इसके पीछे कमर पर झूल रहे थे। मेकअप में वो नज़र लग जाने की हद तक खूबसूरत लग रही थी। पहले वो उस इंसान की दुल्हन बनी, उस वक्त भी वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रही थी, लेकिन वो तो इंसान ही घटिया था। और आज बेशक वो
زیادہ خوبصورت لگ رہی تھی، وہ تو خود کو پہچان ہی نہیں پائی کہ سامنے کھڑی لڑکی کوئی اور نہیں وہ خود ہے۔ اب انہی خیالوں میں کھوئی ہوئی تھی جب دروازہ کھلنے کی آواز پر ایک دم چونکی۔ اس کے جسم میں بے ساختہ ہی کپ کپی تاری ہوئی اور آگے کا سوچ کر اس کے ہاتھ پسینے سے بھرنے لگے تھے۔ وہ ابھی تک ویسے ہی آئینے کے سامنے کھڑی تھی، اس میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ وہ پیچھے مڑ کر دیکھ سکے، اور وہ جو بلیک شلوار قمیض پہنے کمرے میں داخل ہوا تھا، سامنے آئینے کے سامنے قیامت بنے کھڑی اپنی بیوی کو دیکھ کر ایک پل کے لیے سانس لینا بھول گیا تھا۔ وہ اس کی سوچ سے زیادہ خوبصورت لگ رہی تھی۔ وہ بڑے قدم اٹھاتا ہوا عین اس کے سب پیچھے جا کر کھڑا ہو گیا تھا۔ میشا نے آئینے میں دیکھا، وہ ایک دوسرے کے لیے ایک دم پرفیکٹ لگ رہے تھے، دونوں کی جوڑی خوبصورت تھی۔ یہ بات تو میشا نے دل میں بھی تسلیم کی تھی، لیکن اچانک ہی شاہزم کی منہ بولتی نظروں کے سامنے وہ اپنی نظریں جھکا چکی تھی۔ اس کی صدا پر شاہزم کے چہرے پر مسکراہٹ آئی اور اس نے بازو پکڑ کر میشا کا چہرہ اپنی طرف کیا۔ اس کی ساڑی کا گلا تھوڑا ڈھیپ تھا اور کمر بھی نظر آ رہی تھی، لیکن شاہزم نے پارلر والی لڑکیوں کو اچھے سے باور کروا دیا تھا کہ کوئی بھی مرد اس کی بیوی کو نہ دیکھے ورنہ ان کی خیر نہیں، اس لیے میشا کو کمرے سے نکلنے سے بھی ان لوگوں نے منع کر دیا، اور ویسے ہی اس کا ارادہ ابھی باہر نکلنے کا بالکل بھی نہ تھا۔ شاہزم نے اپنے دونوں ٹھنڈے ہاتھ اس کی کمر پر رکھے تو وہ ایک دم سے کپ کپا گئی تھی اور فوراً اس کے سینے سے آ لگی۔ دونوں کی گرم سانسیں ایک دوسرے میں سے مل رہی تھی، دونوں بے حد قریب کھڑے ہوئے تھے۔ تم تو میری سوچ سے زیادہ خوبصورت لگ رہی ہو، شاہزم نے ہاتھ بڑھاتے اس کے ہونٹوں کو مسلتے ہوئے کہا تھا، جس پر لگی سرخ رنگ کی لپسٹک اس کے انگوٹھے پر بھی لگ چکی تھی اور وہ اس کی لپسٹک کو بھی بگاڑ چکا تھا۔ میشا تو سانس روکے اسے دیکھ رہی تھی، اسے تو سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کیا بولے۔ سامنے کھڑے انسان میں کسی قسم کی کوئی کمی نہ تھی، اسے ایک بات کی سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ اس نے اس جیسی لڑکی کو کیوں اپنایا۔ وہ اس کے بارے میں سب کچھ جانتا تھا، میشا کیا کچھ کر چکی ہے، کیا کچھ اس کے ساتھ ہو چکا ہے، لیکن اس کے بعد بھی اسے اپنا رہا تھا، اتنی عزت دے رہا تھا، آخر کیوں؟ زیادہ اپنے چھوٹے سے دماغ پر زور ڈالنے کی ضرورت نہیں ہے، جو کچھ بھی ہوا اس میں غلطی تمہاری بھی ہے، لیکن اتنی زیادہ بھی نہیں۔ پسند کی شادی کرنا اس میں کوئی گناہ نہیں ہے، لیکن تم نے اپنے ماں باپ کا دل دکھایا، ان کی بات نہیں مانی۔ ہمارے ماں باپ ہمارے لیے اچھا ہی سوچتے ہیں، تمہیں ان کی بات ماننی چاہیے تھی، لیکن تم نے ان کی بات نہ مان کر اپنا نقصان کیا۔ تم اچھے سے جانتی ہو کہ تمہارے ساتھ کیا کچھ ہوا ہے، اور مجھے تمہاری سوچ جان کر اچھا لگا کہ تم نے اپنا مستقبل کے بارے میں سوچا، نہ کہ اپنے ماضی میں ہی رہنا چاہتی ہو۔ اور اب تم سوچ رہی ہوگی کہ مجھے یہ سب تمہارے فیصلے کا کیسے پتہ چلا، تو تمہارا چہرہ کھلی کتاب ہے جسے میں بآسانی پڑھ سکتا ہوں۔ میں نہیں چاہتا کہ تم بار بار اپنی ماضی کو لے کر بیٹھ جاؤ، آج آخری بار ہم دونوں کے درمیان میں تمہارے ماضی کو لے کر بات ہوگی۔ جو ہو گیا سو ہو گیا، میں اس طرح کا مرد نہیں ہوں جو پچھلی باتوں کو لے کر بار بار اپنی بیوی کو اس بات پر طنز کروں۔ تمہارے ساتھ جو کچھ بھی ہوا اس میں میں سب کچھ جانتا ہوں، مجھے اس سے مطلب نہیں ہے۔ ہاں، میں صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ آگے والی زندگی میں تم ہمیشہ میرے ساتھ سنسیئر رہو گی، اور اگر کبھی تم نے مجھے دھوکہ دینے کی یا چھوڑنے کی کوشش کی تو یقین کرو میں اپنے ہاتھوں سے تمہارا گلا دبا دوں گا، لیکن مجھے اتنا بھی یقین ہے کہ تم کبھی بھی مجھے چھوڑ کر نہیں جاؤ گی، اور ہم اپنے آگے کی زندگی پرسکون طریقے سے گزاریں گے۔ وہ جو سانس روکے اس کی باتیں سن رہی تھی، اس کی اپنی گردن پر پڑتی اس کے گرم لمس پر ہوش میں آئی تھی جو اس کی گردن پر اپنے لب رکھ چکا تھا۔ کیا آپ سچ کہہ رہے ہیں؟ میرے ساتھ جو کچھ بھی ہوا اس سے آپ کو کوئی مسئلہ نہیں ہے، وہ سب جاننے کے بعد بھی آپ اپنی بیوی کے طور پر مجھے تسلیم کرنا چاہتے ہیں؟ میشا نے اپنے دل میں پلتے سوال کو زبان پر لاتے ہوئے پوچھا تھا۔ میں تم سے نکاح کر چکا ہوں، تمہیں اپنی بیوی کے روپ میں قبول کر چکا ہوں، اس سے زیادہ بھی تمہیں کسی ثبوت کی ضرورت ہے؟ میں تم سے وعدہ کرتا ہوں میشا، میں تمہیں زندگی کی ہر آسانی دینے کی کوشش کروں گا، میں تمہیں محبت اپنا سب کچھ دوں گا، لیکن اس کے بدلے مجھے تم سے بے وفائی ہرگز نہیں چاہیے۔ میں چاہتا ہوں کہ تم ہمیشہ میرے ساتھ کھڑی رہو، اس کے علاوہ مجھے تم سے کچھ نہیں چاہیے۔ تو پھر مجھے ویسے ہی محبت کرو جیسے میں تم سے کرتا ہوں، ہماری اپنی ایک چھوٹی سی فیملی ہوگی، ہمارے بچے ہوں گے، اس کے علاوہ مجھے کچھ بھی نہیں چاہیے۔ میں تو تمہیں اپنی بیوی کے روپ میں بہت پہلے سے ہی قبول کر چکا ہوں۔ اس نے بنا ہونٹ پیچھے کیے دھیمی آواز میں میشا کو کہا تھا، جو اپنی گردن پر اس کے لمس کی وجہ سے کپ کپا گئی تھی۔ اس کے جسم میں عجیب سی سنسنی دوڑ رہی تھی۔ میشا نے اس کے دونوں بازو پر اپنی گرفت مضبوط کی تھی۔ اگر آپ کو کوئی مسئلہ نہیں ہے تو پھر مجھے بھی اس نکاح سے کوئی مسئلہ نہیں ہے، وہ کہتے ہی اپنا چہرہ اس کے چوڑے سینے میں چھپا چکی تھی۔ اتنا سب کچھ ہونے کے بعد بھی جب قسمت نے اسے اتنا اچھا شوہر دیا تو کیوں اپنی قسمت سے منہ موڑ لیتی، اور جو کچھ اس کے ساتھ ہو چکا تھا اس کے بعد کوئی اسے اپنائے، اسے اتنی عزت دے، اسے نہیں لگتا تھا کہ ایسا ممکن تھا، اور شاہزم اسے اتنی عزت دے رہا تھا تو اسے اور کیا چاہیے تھا؟ جتنی غلطی وہ اپنی زندگی میں کر چکی تھی، مزید شاہزم کو ٹھکرا کر غلطی کرنا نہیں چاہتی تھی، اس لیے اس نے شاہزم کو قبول کر لیا۔ اس کی بات سنتے شاہزم کے دل پر بڑا بوجھ جیسے ہلکا ہوا تھا، اسے بس ایک ہی بات کا خوف تھا کہ سب کچھ ہونے کے بعد بھی اگر اس کی بیوی نے اسے دل سے قبول نہ کیا تو بس یہی فکر اسے کھائی جا رہی تھی، لیکن میشا کی بات نے اس کے دل پر سے بڑا بوجھ ہلکا کر دیا۔ اب اسے کسی بات کی بھی ٹینشن نہیں تھی، وہ فوراً جھک کر میشا کو اپنی باہوں میں اٹھا چکا تھا۔ میشا نے بھی اس کے کالر کو دبوچ اس کے سینے میں منہ چھپا لیا تھا، اس نے آرام سے بیڈ پر لٹایا، اس کے چہرے پر جھک گیا تھا، باری بار اس نے اس کے دونوں آنکھوں پر محبت سے بوسہ دیا تھا، پھر ماتھے پر، ٹھوڑی پر، ناک پر، اور آخر میں اس کے لبوں پر جھکا، اور ابھی تک اس کا دیا ہوا زخم وہاں پر موجود تھا، لیکن اس بار اس نے ہونٹوں کو محبت سے چھوا تھا جیسے وہ کوئی پھول ہو اور وہ بہت آرام سے چھو رہا ہو، کہیں وہ ٹوٹ نہ جائے۔ اس کے علاوہ اس میں شدت نہیں تھی، وہ پیار سے چھو رہا تھا، اور کچھ ہی منٹوں میں وہ بھی سب کچھ
بلائے اپنا آپ اپنے شوہر کے حوالے کر چکی تھی، اس کی شدتیں برداشت کرتی رہی تھی۔ اگلی صبح دونوں کے لیے بہت خوشگوار تھی اور دونوں بہت زیادہ خوش تھے۔ میشا بھی پوری رات اس کی شدت برداشت کرنے کے بعد اب ایک کھلا ہوا پھول رکھ رہی تھی۔ جب بھی شاذم اس کی طرف دیکھتا وہ شرما کر نظریں جھکا لیتی۔ رات شاذم نے اسے احساس دلایا کہ ہر مرد ایک جیسا نہیں ہوتا، کچھ مزمل جیسے ہوتے ہیں تو کچھ شاذم شاہ جیسے بھی ہوتے ہیں، جو ساری حقیقت جاننے کے بعد بھی عورت کو اپنا لیتے ہیں۔ وہ اپنی قسمت پر جتنا رشک کرتی اتنا ہی کم تھا۔ وہ اب شاذم سے اس بارے میں بھی بات کر چکی تھی کہ وہ اپنے ماں باپ سے ملنا چاہتی ہے اور شاذم نے اسے وعدہ کیا تھا اس کے ماں باپ کو منا لے گا۔ وہ اب مطمئن تھی۔ دونوں ناشتے کے لیے ٹیبل پر آئے تو وہاں پر پہلے ہی 3 نفوس بیٹھے خاموشی سے ناشتہ کر رہے تھے۔ دادا جان نے تو ایک نظر دونوں کو دیکھ کر دوبارہ نظریں جھکا لی تھی، لیکن زمل اور اس کی ماں ہمیشہ کو گھورے جا رہی تھی اور ان کی نظروں کی وجہ سے وہ تھوڑا خوفزدہ بھی ہوئی تھی۔ اس نے شاذم کا ہاتھ پکڑ لیا اور اس نے اس کے ہاتھ پر تھپکی دیتے ہوئے اسے کرسی کھینچ کر بیٹھنے کا اشارہ کیا تھا۔ خود بھی اس کے ساتھ ہی بیٹھ گیا تھا۔ اس نے باقی سب کو اگنور کیا اور اپنے ہاتھوں سے نوالے بنائے ہوئے اسے کھلانے لگا۔ وہ تو دونوں حیرانگی سے شاذم شاہ کو دیکھ رہی تھی۔ یہ تو اس کا ایک الگ ہی روپ تھا اور میشا بھی شرم کے مارے سر جھکائے بیٹھی ہوئی تھی۔ پہلے اس نے انکار کرنا چاہا لیکن شاذم کی ایک گھوری پر خاموشی سے ناشتہ کرنے لگی۔ زمل مزید برداشت نہیں کر پائی، غصے سے وہاں سے اٹھ کر چلی گئی تھی۔ کچھ دیر بعد اس کی ماں بھی پیچھے چلی گئی۔ دادا جان نے سر اٹھائے اپنے پوتے کی طرف دیکھا تھا۔ جب وہ اپنی زندگی کا فیصلہ کر چکا تھا اور وہ خوش لگ رہا تھا تو دادا جان کو بھی اس کی خوشی میں خوش ہونا چاہیے تھا، اس لیے انہوں نے مزید پرانی باتوں کو کریدا نہیں تھا۔ کچھ دیر بعد شاذم تو وہاں سے اٹھ کر چلا گیا۔ اسے ایک ضروری کال آئی تھی۔ اب دادا جان اور میشا ہی وہیں بیٹھے ہوئے تھے۔ ابھی اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کس طرح سے بات کا آغاز کرے، اس لیے اس نے دادا جان کی طرف دیکھا جو اسے ہی دیکھ رہے تھے۔ دادا جان، میں جانتی ہوں آپ شاذم کی وجہ سے پریشان ہیں کہ انہوں نے آپ کے خلاف جا کر شادی کی، لیکن اس میں میرا قصور نہیں ہے۔ اس سے پہلے وہ مزید کچھ کہتی دادا جان ہاتھ کے اشارے سے اسے روک چکے تھے۔ تو میرے شاذم شاہ کی پسند ہو، اس میں مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ وہ شروع سے اکیلا رہا ہے اور اب اگر اس نے اپنی زندگی میں کسی کو شامل کرنے کا سوچا ہے تو میں اس کے لیے خوش ہوں۔ میں اس سے شادی کا بہت بار بول چکا ہوں لیکن وہ ہمیشہ مجھے انکار کر دیتا ہے، لیکن اب اس نے اپنی پسند کے لڑکے سے شادی کر لی ہے تو مجھے بھی اس کی خوشی میں خوش ہونا چاہیے۔ تم اس گھر کے بہو ہو اور گھر کے سارے کام اب تمہیں ہی دیکھنے ہیں۔ یہ کہتے ہی دادا جان نے کھڑے ہوتے اس کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا اور مسکرا کر وہاں سے چلے گئے۔ میشا نے بھی مسکرا کر ان کو جاتے ہوئے دیکھا تھا۔ وہ پھر اپنی جگہ سے اٹھی اور اپنے کمرے کی جانب جانے لگی۔ جب شاذم اسے سامنے ہی نظر آیا وہ دونوں کی باتیں سن چکا تھا۔ جانتا تھا جب دادا جان کا غصہ ٹھنڈا ہو جائے گا وہ ٹھیک ہو جائیں گے۔ مجھے ایک ضروری کام سے جانا ہے، تم ایسا کرو ملازمہ سے کہو کہ تمہیں پوری حویلی دکھا دے، میں جلدی آنے کی کوشش کروں گا۔ اسے کمر سے پکڑ کر اپنی جانب کھینچ کے اس کے ہونٹوں پر جھکا تھا جو ایک دم سے سٹپٹا گئی تھی۔ اس کے اوپری ہونٹ کا کونا دانتوں میں دبائے اور اپنی تشنگی مٹا رہا تھا۔ تکلیف کے مارے وہ کرا پڑی تھی۔ وہ پیچھے ہوا اور گہری نظروں سے اسے دیکھنے لگا۔ میشا نے ارد گرد دیکھا لیکن وہاں کوئی بھی نہ تھا۔ وہ شرما کر سر جھکا چکی تھی اور وہ اپنی خفت مٹانے کے لیے جلدی سے وہاں سے بھاگ گئی تھی اور پھر ملازمین نے اسے پوری حویلی دکھا دی تھی۔ شام جب شاذم گھر آیا تو بہت زیادہ غصے میں تھا۔ وہ آتے ہی اب زمل کو آوازیں دینے لگا تھا۔ اس کی آواز سن کر دادا جان، میشا اور زمل کے ساتھ اس کی ماں بھی آ گئی تھی۔ اس وقت وہ بہت غصے میں کھڑا تھا۔ اس کے چہرے کے تاثرات دیکھ کر ایسا لگ رہا تھا جیسے ابھی وہ کسی کی جان لے گا۔ اس کے چہرے کے تاثرات دیکھ کر دادا جان تو حیرانگی سے شاذم کو دیکھ رہے تھے۔ کیا ہوا بیٹا، سب خیریت تو ہے؟ دادا جان نے اسے دیکھتے ہوئے پوچھا تھا۔ دادا جان، یہ تو آپ ان دونوں سے پوچھیں۔ شاذم کا اشارہ زمل اور اس کی ماں کی طرف تھا۔ کیا کیا ہے ان دونوں نے؟ انہوں نے ماں بیٹی کو دیکھتے ہوئے پوچھا تھا۔ ان دونوں نے شہر سے زہر منگوایا تاکہ وہ میشا کے کھانے میں ملا کر اسے مار سکے۔ وہ تو شفیق میرا وفادار ملازم ہے، اس نے مجھے آ کر بتا دیا، ورنہ ان دونوں نے سوچ لیا تھا کہ میری بیوی کو جان سے مار دیں گے۔ وہ بولا نہیں تھا، داڑھا تھا اور غصے سے اس کی دھاڑ سن کر زمل نے زور سے اپنی ماں کا بازو پکڑا تھا۔ دونوں کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی تھیں۔ انہیں نہیں پتا تھا کہ ان کا پلان اتنی جلدی فلاپ ہو جائے گا۔ کیا یہ سب سچ ہے؟ دادا جان کا رخ اپنی بیٹی کی طرف تھا۔ بابا، یہ سب ان کا لہجہ لڑکھڑایا تھا۔ مجھے سچ سننا ہے، ہاں یا نہ؟ کیا تم نے زہر منگوایا تھا کہ تم میشا کو مروا سکو؟ دادا جان نے کرختگی سے پوچھا تو ان کی بیٹی نے جلدی سے اس بات میں سر ہلا دیا۔ زمل تو نظریں جھکائے کھڑی ہوئی تھی۔ مجھے امید نہیں تھی کہ تم دونوں ماں بیٹی اس حد تک گر سکتی ہو۔ مجھے تو حیرت ہو رہی ہے کہ تم میرا خون ہو۔ میں نے سوچا تھا کہ زمل کے لیے میں کسی اچھے لڑکے کا انتخاب کروں گا، لیکن تم دونوں ماں بیٹی نے جو حرکت کی ہے میری نظروں سے گر چکی ہو۔ بہتر یہ ہے کہ تم یہاں سے چلی جاؤ۔ میں نہیں چاہتا کہ تم دونوں حویلی میں رہو۔ دادا جان غصے سے بولے تھے۔ لیکن بابا، میں تمہاری کوئی بھی بات سننا نہیں چاہتا۔ اگلی صبح تک تم دونوں یہاں سے چلی جاؤ اور یہ تم دونوں کی سزا ہے۔ جب تک میں نہیں کہوں گا تم لوگ واپس نہیں آؤ گے۔ اور دادا جان نے کہتے ہی رخ موڑ لیا تھا اور وہاں سے چلے گئے۔ نہ چاہتے ہوئے بھی دونوں ماں بیٹی کو وہاں سے جانا پڑا تھا کیونکہ اس کے علاوہ کوئی راستہ نہ تھا۔ ہمیشہ چلتی ہوئی شاذم کے پاس آئی جس کا غصہ اب قدرے بہتر تھا کیونکہ اس کا ارادہ بھی کچھ ایسا ہی کرنے کا تھا، لیکن دادا جان نے اپنا فیصلہ سنا دیا۔ وہ تھوڑا مطمئن تھا۔ وہ بھی نہیں چاہتا تھا کہ وہ دونوں ماں بیٹی یہاں رہیں اور ہمیشہ کو نقصان پہنچانے کی کوشش کریں۔ آپ کے لیے پانی لے کر
रहा हूँ, मिशा ने शाज़म को देखते हुए पूछा था, जिसने अपने चेहरे के तासुरात नॉर्मल किए और मुस्कुरा कर इसकी जानिब देखा था। नहीं, मुझे पानी नहीं चाहिए, मुझे तुम्हें एक अहम खबर बतानी है। मैं तुम्हारे माँ बाप को मना चुका हूँ और उनको सारी हकीकत से भी आगाह कर चुका हूँ। उन्होंने तुम्हें माफ़ कर दिया है और हम बहुत जल्द उनसे मिलने के लिए जाएंगे। शाज़म ने कहा तो मिशा ने बेयकीनी से इसे देखा था, जो इसकी ज़िंदगी में एक फरिश्ता बनकर ही आया था और इसके सामने सारे मसले इसने हल कर दिए थे। शाज़म आप बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, वो कहते इसके सीने से लग गई थी। सारे मुलाज़मीन तुम्हें ही देख रहे हैं। इसकी हरकत पर मुस्कुरा कर उसके कान के पास सरगोशी करते हुए कहा। वो एकदम से पीछे होने लगे, लेकिन शाज़म ने इसका इरादा बांध कर फ़ौरन इसे अपनी गिरफ्त में ले लिया था। लेकिन मुझे परवाह नहीं है, जो भी देखता है देखता रहे, शाज़म ने कहा तो उसके बालों पर लब रखा है। मिशा ने शर्म से सुर्ख होते सुकून से आंखें मूंद ली थी। मिशा के साथ में एक अजीब सा सुकून था जो उसे मिलता था। वो अपनी सारी ज़िंदगी इसके साथ गुजारना चाहता था और वो खुश था। वो इससे लिए आगे की जाने बढ़ गया था। कुछ साल बाद अल्लाह ताला ने इसे प्यारी सी बेटी से नवाजा था। शाज़म शाह के तो पैर ज़मीन पर नहीं टिक रहे थे। इसने पूरे गांव में मिठाई बांटी थी। मिशा के माँ बाप इसे आकर मिलकर जा चुके थे और वो भी इनसे माफ़ी मांग चुकी थी। इसके माँ बाप ने भी इसे माफ़ कर दिया। वो अब खुश थी। वो अल्लाह ताला का जितना शुक्र अदा करती इतना ही कम था। कैसे से शाज़म शाह जैसा शौहर मिला। और मुज़म्मिल, जिसका नाम अहमद था, वो बहुत पहले ही अपने की सज़ा भुगत चुका था, उस दुनिया से जा चुका था। दोनों दोस्तों की मौत ऐसे ही लिखी थी। शाज़म शाह जैसे इंसान का इनकी ज़िंदगी में आना लिखा था और मिशा को तो पता भी नहीं था कि इसकी ज़िंदगी अचानक किस तरह से पलटेगी। और बेशक अल्लाह ताला ने हमारी ज़िंदगी में जो लिखा होता है वो बेहतरीन लिखा होता है। इंसान जो सोचता है वैसा बिल्कुल भी नहीं होता, बल्कि होता वही है जो हमारी किस्मत में लिखा होता है और जो हमारे लिए बेहतर होता है। हमेशा के साथ भी यही हुआ था। इसकी किस्मत में जो अच्छा लिखा हुआ था वो ज़्यादा हो गया था। इसकी किस्मत में जो अच्छा लिखा हुआ था वो हो गया था। अभी वो इन्हीं सोचों में गुम थी जब इसे अपनी बेटी की आवाज़ होश में लाई थी। जब इसने मुस्कुरा कर सामने देखा तो इसका शौहर अपनी बेटी को गोद में उठाए इसकी जानिब भी आ रहा था। वो अपने शौहर और अपने महबूब को देखकर मुस्कुरा पड़ी थी। अब इनकी फैमिली मुकम्मल थी। अब अगर कोई मुसीबत आती तो दोनों ने मिलकर सामना करना था। ख़त्म शुद। सो डियर रीडर्स, ये था नावल मोहब्बत की मारी RH के। इसका इन राइटर का नाम है RH के। दूसरी बात, मैं प्लेलिस्ट में इनके नावल की अलग से जो है वो नाम से बना दूंगी। अगर आप इनके नावल पढ़ना चाहते हैं तो अलग से प्लेलिस्ट में जाकर इनके नावल पढ़ सकते हैं। तो नीचे इन्होंने एक नोट लिखा हुआ है, तो अच्छा तो रीडर, मैंने यूट्यूब स्पेशल नावल लिखा है। मैंने पूरी कोशिश की अच्छा लिखने की, उम्मीद करती हूँ आप लोगों को पसंद आएगा। तो अगला नावल मैं किस पेज पर लिखूँ, जल्दी से कमेंट में बताएं। तो अगर आप लोगों को इनका नावल अच्छा लगा है तो आप लोग कमेंट में बताएं कि वो अगला नावल किस पेज पर लिखे। इन्होंने मुझसे बात की थी, दरअसल ये अभी इन्होंने स्टार्ट किया तो वो अभी छोटे छोटे नावल लिख रही हैं, अपनी पूरी कोशिश कर रही हैं। मतलब जिनको लिखने का शौक़ होता है फिर वो इसी तरह कोशिश करके आस्ता कोशिश करती हैं तो आगे हो जाती हैं। बस इन जो इस तरह स्टार्ट करती हैं न्यू, या कोई भी इंसान कोई भी चीज़ स्टार्ट करता है तो उसे बस एक ही चीज़ चाहिए होती है और वो होता है कि लोग अच्छा रिस्पॉन्स दें। और आप यकीन नहीं करेंगे, किसी का एक कमेंट, किसी की एक छोटी सी बात, हौसला अफजाई अगले इंसान का जो होता है हिम्मत को बढ़ा देती है, बहुत ज़्यादा हिम्मत को बढ़ा देती है। जिस तरह एक नेगेटिव कमेंट जो है वो इंसान को वो अफसरदा कर देता है, इसी तरह एक अच्छा कमेंट भी आप लोगों का जो है ना वो इंसान वो खुश कर देता है। और जिसने इतनी मेहनत की होती है उसे लगता है कि उसकी मेहनत वसूल हो गई है। तो यही बात है कि मैं ये कहूँगी कि आप लोगों को अगर ये नावल अच्छा लगा है तो आप प्लीज़ अच्छा सा रिस्पॉन्स दें। और इन्होंने मुझसे बात की थी कि अगर आप के रीडर ने अच्छा रिस्पॉन्स दिया तो मैं नेक्स्ट नावल भी बहुत जल्द जो है वो 3-4 दिनों तक लेके आऊँगी और पूरी कोशिश करूँगी मज़ीद बेहतर लिखने की। तो अगर आप लोग को नावल अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। और ये नावल सिर्फ मेरे ही चैनल पर आएगा और कहीं पर भी नहीं आएगा। ठीक हो गया। और जिसने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं कल न्यू नावल के साथ, तब तक अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।